अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शुजैन अजीज। राउंड अप में आपको खुशामदीद। नाज़रीन, कभी किसी जंग का आगाज एक मिसाइल से होता है और कभी एक बयान से। इस वक्त मशरिक़ वस्ता में जारी तनाज़े दोनों चीज़ों का इम्तिजाज बन चुका है। वाशिंगटन में दिए गए एक खिताब में तेहरान में गूंज पैदा की और इस गूंज के साथ ही रात के अंधेरे में बमबार तैयारों की आवाज़ें भी शामिल हो गईं। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के हालिया बयानात ने इस जंग को एक नए मरहले में दाखिल कर दिया। रिपब्लिकन कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए उन्होंने न सिर्फ ईरान के खिलाफ जारी फौजी कार्रवाइयों को कामयाब करार दिया, बल्कि ये दावा भी किया कि ईरान की तकरीबन पूरी बहरी ताकत को तबाह कर दिया गया है। अमेरिकी कार्रवाइयों में ईरानी बहरिया के 51 जंगी जहाज तबाह किए गए और अब वो समंदर की तह में मौजूद है। अमेरिकी फौज ने ईरानी ड्रोन और मिसाइल निज़ाम को भी शदीद नुकसान पहुंचाया और अब ड्रोन मैन्युफैक्चरिंग के मराकज को निशाना बनाया जा रहा है। अमेरिकी सदर ने यहाँ तक कह दिया कि ईरान के खिलाफ जंग तकरीबन जीत ली गई है और ईरान को मुकम्मल शिकस्त तक कार्रवाइयाँ जारी रहेंगी। उनका कहना था कि अगर अमेरिका ने पेशगी हमला ना किया होता तो ईरान 2 हफ्तों के अंदर एटमी बम हासिल कर लेता और उसके बाद सूरत हाल इंतहाई खतरनाक हो जाती। ट्रंप ने एक और सख्त बयान देते हुए ईरान की नई क़यादत को भी निशाना बनाने की धमकी दी। उनके मुताबिक ईरान में जो भी नई क़यादत सामने आएगी उसे भी ख़त्म कर दिया जाएगा। ये बयान उस वक्त सामने आया जब ईरान में साबिक सुप्रीम लीडर आयतुल्ला अली खामनेई की शहादत के बाद उनके बेटे मुश्तबा खामनेई को नया सुप्रीम लीडर मुकर्रर किया गया है। ताहम ईरान ने इस बयान पर सख्त रद्द-ए-अमल दिया। ईरानी पासदारान इनकलाब ने वाज़ेह अल्फाज में कहा है कि जंग के खात्मे का फैसला तेहरान करेगा, वाशिंगटन नहीं। पासदारान इनकलाब के मुताबिक मशरिक़ वस्ता से 1 लीटर तेल भी बाहर नहीं जाने दिया जाएगा। जो ममालिक अपने हाथ से अमेरिका और इसराइल के सफीरों को निकाल देंगे उन्हें इस आबी रास्ते से गुजरने की इजाज़त दी जा सकती है। अमेरिकी सदर ट्रंप ने भी इस पर सख्त रद्द-ए-अमल देते हुए खबरदार किया है कि अगर ईरान ने अपनाए हुर्मुज़ में जहाज रानी को मुतासर किया तो अमेरिका उसका 20 गुना ज्यादा सख्त जवाब देगा। इसी दौरान मैदान जंग में हमलों का सिलसिला भी जारी है। तेहरान और कर्ज में होने वाली ताज़ा बमबारी को जंग के आगाज के बाद की शदीद तरीन कार्रवाई करार दिया जा रहा है। मकामी शहरियों के मुताबिक जंगी तैयारे इंतहाई कम बुलंदी पर परवाज करते रहे और मुसलसल धमाकों की आवाजें सुनाई देती रहीं। ईरानी सरकारी मीडिया ने तस्दीक की कि मशरकी तेहरान में एक सनती मरकज और रिहायशी इमारतों को निशाना बनाया गया। दूसरी जानिब आलमी मीडिया की रिपोर्ट्स इस जंग के एक और पहलू को सामने ला रही हैं। वाशिंगटन पोस्ट के मुताबिक अमेरिकी फौज ने जंग के सिर्फ इब्तदाई दिनों में 5.6 अरब डॉलर मालियत के हथियार इस्तेमाल किए। रिपोर्ट में कहा गया कि इतनी बड़ी मकदार में महंगे और जदीद हथियारों के इस्तेमाल ने अमेरिकी कांग्रेस के बाज़ अरकान को तशवीश में मुब्तला कर दिया है, क्योंकि अमेरिका के महदूद ज़खायर तेजी से इस्तेमाल हो रहे हैं। इसी तरह न्यूयॉर्क टाइम्स की रिपोर्ट में इंकशाफ किया गया कि ईरान ने जंग के आगाज से अब तक तकरीबन 2000 ड्रोन और 500 मिसाइल दागे हैं। रिपोर्ट के मुताबिक ईरान के मिसाइल ज़खायर खत्म होने के दावों के बावजूद हमलों की शिद्दत में कमी नहीं आई। साथ ही ईरानी पासदारान इनकलाब का कहना है कि तिल अबीब में 10 खैबर शिकन मिसाइल दागे हैं। पासदारान इनकलाब के मुताबिक बता दिया था कि अब मकबूजा फ़लस्तीन में सायरन के बाद सायरन की गूंज बंद नहीं होगी, जबकि अमेरिकी नेवी पर भी खैबर शिकन मिसाइल से हमला किया है। इधर इस जंग के मालियाती असरात भी सामने आना शुरू हो गए हैं। ईरान में तेल के डिपो और रिफाइनरियों पर हमलों के बाद फिजा में जहरीले मादे फैलने की इतलात है। माहिरीन का कहना है कि जलते हुए तेल से निकलने वाली गैसेस सल्फर डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन डाइऑक्साइड पैदा करती है, जो पानी के साथ मिलकर तेजाबी बारिश का सबब बन सकती है। पाकिस्तान के महकमे मौसमियात ने भी खबरदार किया है कि ईरान की फिजा में मौजूद आलूदगी के ज़रात मगरबी हवाओं के साथ पाकिस्तान के मगरबी इलाकों तक पहुंच सकते हैं। इसी दौरान आलमी सफारतकारी भी सरगर्म हो चुकी है। रूसी सदर पुतिन ने अमेरिकी सदर ट्रंप से टेलीफोनिक रब्ता करके ईरान से जंग जल्द खत्म करने की तजावीज़ पेश की है और दूसरी तरफ ईरान के नए सुप्रीम लीडर मुश्तबा खामनेई को मुबारकबाद देते हुए कहा है कि रूस ईरान का काबिल एतमाद शराकतदार रहेगा। यकीन है कि आप वकार के साथ अपने वालिद का काम जारी रखेंगे। इस तरह एक तरफ मैदान जंग में मिसाइल चल रहे हैं तो दूसरी तरफ आलमी ताकतें सफारती बसात भी बिछा रही हैं। ट्रंप का नई ईरानी क़यादत को खत्म करने का बयान कितना खतरनाक और है? क्या ईरान के पास लामहदूद मिसाइलों का जखीरा मौजूद है या सप्लाई किसी पड़ोसी मुल्क से आ रही है? सऊदी अरब समेत गल्फ ममालिक ईरान से बढ़ते हुए तहफ़्फ़ुज़ात मशरिक़ वस्ता में
کیا مستقبل بنائیں گے؟ ان موضوعات پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں ایرانی صحافی افضل رضا. ان کو ویلکم کرتی ہوں سنو راؤنڈ اپ میں. افضل رضا صاحب، سب سے پہلے ایران کے اندر کی موجودہ صورتحال کو سمجھنا ضروری ہے. تہران اور کرج میں حالیہ شدید بمباری کے بعد وہاں عام شہریوں کی زندگی کس حد تک متاثر ہوئی ہے، اور رات بھر ہونے والی بمباری کے بعد جو اطلاعات سامنے آ رہی ہیں ان میں صنعتی مراکز، رہائشی عمارتوں اور انفراسٹرکچر کو نقصان کا ذکر ہے. ایرانی میڈیا یا حکومتی ذرائع کے مطابق اب تک انسانی اور معاشی نقصان کا ابتدائی تخمینہ کیا لگایا جا رہا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں، جارحیت شروع ہونے کے پہلے دن سے سپریم لیڈر امام خامنئی رحمۃ اللہ اور ٹاپ ملٹری لیڈرشپ کے اساسینیشن کے ساتھ ساتھ امریکہ اور اسرائیل نے کوئی کسر نہیں چھوڑی کہ سویلین انفراسٹرکچر کو نشانہ بنا. آپ نے دیکھا ایران کے علاقہ میناپ میں جو 180 اسکول گرلز have been martyred، اور ابھی تک ایویڈنس ہونے کے باوجود امریکہ اور اسرائیل اس ڈٹائی پہ ہے کہ وہ اس جرم کا مرتکب نہیں ہوئے. اگر آج کے دن کا اگر آپ پوچھ لیجیے، آپ دیکھ لیتی ہیں کہ نہ صرف وہ اسینشیل انسٹالیشن جو کہ ایرانی عوام کے فوڈ چین یا فیول چین کے ہیں، وہ دشمن ڈیلیبریلی ٹارگٹ کر رہے ہیں تاکہ ایک خیاس پیدا کر سکے، تاکہ معاشرے میں جنگ کے دوران ایک مایوسی پیدا کرنے کے کوئی ناکام کوشش کریں. بٹ فارچونیٹلی آپ نے دیکھا جارحیت کے شروع دن سے ہی گزشتہ روز جب سپریم لیڈر کے اناؤنسمنٹ کے بعد ایرانی عوام سے یہ درخواست کی گئی کہ آپ اپنے نئے سپریم لیڈر سے ایلیجنس یا بیعت کرنے کے لیے آپ سڑکوں پہ آ جائیں، اور ہم نے دیکھا تہران سمیت مختلف شہروں پہ بمبارمنٹ کے باوجود، امریکہ اور اسرائیل کی ایک بلنٹڈ ایگریشن کے باوجود لوگ سڑکوں پہ آئے ہیں. نظام، حکومت اور خصوصاً سپریم لیڈر کے ساتھ اپنے ایک مضبوط حمایت کا اعلان کرتے ہوئے اس جنگ میں ایک ایسا پیغام دیا ہے کہ صرف اور صرف ملیٹریلی اور ڈیفینسولی ایک طاقت کا موازنہ نہیں، بلکہ ایک عوام کی بھرپور حمایت اور ان کے عزم سے ہی دشمن کو جواب دینے میں ایک بھرپور پوزیشن بنایا جا سکتا ہے. اور ایران میں جو تیل کے ڈپو اور ریفائنریوں پر جو حملے کے بعد ماہرین یہی کہہ رہے ہیں کہ تیزابی بارش اور فضائی آلودگی کا خدشہ ہے، اور ساتھ میں ایران کی معیشت کے حوالے سے بھی کافی اہم کردار ادا کرتی تھی یہ ریفائنریز. تو اس حوالے سے بتائیے کہ اگر اثاثوں کو نشانہ بنایا جاتا رہا تو ایران اندرونی سطح پر کیسے سروائیو کرے گا؟ دیکھیں، پہلے تو ایسے جرائم کا اسی وقت جواب دینا ایرانی مسلح افواج کے عزم کو ظاہر کرتا ہے. آپ دیکھ لیجئے گا، انہوں نے ڈیلیبریلی تہران میں کچھ آئل ڈپوز کو انہوں نے ٹارگٹ کیا اور اسی رات اس کے بدلہ لیا گیا. اور یہ اس کے باوجود کہ ایرانی قیادت جو حکام ہے انٹرنیشنل کمیونٹی کو یہ باور کرایا اور ان کو وارن دے رہے ہیں کہ اس سچویشن میں جو اسینشیل انسٹالیشن کو ٹارگٹ کرنا یہ ڈائریکٹلی عوام کی زندگی جو کہ آلریڈی بمبارمنٹ سے متاثر ہے. اور میں نہیں سمجھتا کہ اس میں دشمن مزید ایسے جرائم کرنے پہ جرات رکھتے ہوں، کیونکہ ایران ایک ملٹی ڈائمینشنل اکنامک اسٹرکچر بنانے میں ایک مہارت رکھتی ہے ایرانی حکومت. اور آپ یہ صرف یہ ضروری نہیں ہے کہ تہران میں اس دشمن ٹارگٹ کرنے پر مجبور ہوا ہو، لیکن میں سمجھتا ہوں دیگر ایریاز میں جو ایران کے آئل انفراسٹرکچر ہے اس کو ابھی تک دشمن ہٹ کرنے کی جرأت نہیں رکھتا، کیونکہ اس کو اس بات کا یقین ہے کہ اگر فردر اسکلیشن کی طرف جائے یا فردر ڈیلیبریلی ایران کے کی انفراسٹرکچر کو اگر وہ تباہ کرنے پہ آ جائیں تو اس کا فوراً جواب اس کو مل جائے گا، جس طرح حیفا میں یا اسرائیل کے دیگر علاقوں میں مل رہا ہے. لیکن دوسری جانب امریکن صدر ڈونلڈ ٹرمپ تو ساتھ میں یہ بھی دعویٰ کر رہے ہیں کہ ایران کی بحریہ کو ہم نے تقریباً تباہ کر دیا اور 51 جنگی جہاز ڈبو دیے گئے ہیں. ایران کے اندر اس دعوے کو کس نظر سے دیکھا جا رہا ہے، اور ایرانی بحری صلاحیت کی اصل صورتحال کیا ہے؟ دیکھیں جی، پروپیگینڈا اور فیک نیریٹو بنانا
یہ دشمن کے شروع دن سے ہی ہے. آپ نے یہ نیریٹو 2025 جون میں جب 12 روزہ جنگ میں انہوں نے ڈپلومیسی کا بہانہ بنا کے ایران پر جارحیت کا آغاز کیا, اس وقت بھی شروع کر دیا جنگ کے فرسٹ اور سیکنڈ ڈے میں کہ لیڈرشپ کی اساسینیشن کی اب اس جنگ کو کنٹرول کرنے کے لیے کوئی نہیں ہوگا. ہم ایرانی عوام سے جو مخالف طبقہ ان کو دعوت دیتے ہیں کہ سو کالڈ نظام کو گرانے کے لیے مدد کریں. لیکن آپ دیکھ رہے تھے کہ جنگ کے پہلے دن سے ہی جو کمانڈرز کی شہادتیں ہوئی ان کے ریپلیسمنٹ امام خامنی کی طرف سے بھی, اور سیم پالیسی اور آپریشن تیاری اسی جنگ میں بھی ہوئی. یہ فیک نیریٹو بنانا کہ ہم نے ان کے نیوی کو تباہ کر دیا. میں آپ کو میں بتاتے چلوں کہ جو خلیج فارس میں پریزیڈنٹ پزشکیان کے اناؤنسمنٹ سے پہلے جو اسلامی برادر ممالک کی سرزمین کے اندر جو بیسز ہے ان کو حملے روکنے کے اناؤنسمنٹ سے پہلے ہی جو حملے ہو رہے تھے وہ ایران کے نیوی اور ان کے جو ڈرون اور میزائل جو بٹالین تھی وہ ان کی جانب سے ہو رہے تھے. تو جنگ میں ایک فیک نیریٹو بنانا, مایوسی پھیلانا ایک دشمن کے نیریٹو ہے. لیکن ایرانی مسلح افواج اس نیریٹو یا اس فریب یا ہیلے کیا یہ بھی جھوٹا نیریٹو ہے جو ٹرمپ صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ ایران کے ڈرون اور میزائل نظام کو بھی بڑی حد تک تباہ کر دیا گیا ہے, لیکن دوسری جانب مسلسل میزائل ہم دیکھ رہے ہیں کہ میزائل حملوں کی بھی خبریں آ رہی ہیں. کیا واقعی ایران کی عسکری صلاحیت متاثر ہوئی ہے یا ابھی بھی اس کی دفاعی قوت برقرار ہے؟ کیونکہ لانچنگ پیڈز کے حوالے سے بھی مختلف خبریں آ رہی ہیں کہ ایران کے پاس کافی کم تعداد رہ گئی ہے. آپ یا ایرانی میڈیا یا ویسٹرن میڈیا کو آپ چھوڑ دیجیے گا, آپ اسرائیلی میڈیا کو اگر آپ دیکھ لیں گے جب ایران کے بیک ٹو بیک ریٹیلیشن اور بیک ٹو بیک اسرائیل یا دیگر علاقوں میں جو ہٹ ہو رہی ہیں آپریشنز میں, تو یہ کاؤنٹر کرتی ہے ڈونلڈ ٹرمپ اور ان کے الائز کے جو دعوے ہیں. ایرانی مسلح افواج اور جو ریاست ایران ہے وہ 1988 جو جنگ ختم ہوئی ایران اور عراق, جو ایران پر مسلط کی گئی تھی, اس وقت سے اپنے جو ڈیٹیرنس اور دفاعی صلاحیت ہے اس پر کام کرنا شروع کر دیا. آج آپ دیکھ لیجئے گا نہ صرف ایران کے اس 8-9 روزہ جنگ میں ان کی دفاعی قوت میں کمی نہیں آئی, بلکہ وہ ایک ڈیسائسولی اسپیشلی سپریم لیڈر کے اناؤنسمنٹ کے انتخاب کے بعد وہ ایک ڈیسائسولی انٹروین کر رہی ہے مسلح افواج اسرائیل میں, اور ہر وہ جارحیت کا جواب دے رہی ہے مسلح افواج اپنے ہی طاقت, کیونکہ یہ جو طاقت ہے, یہ جو ڈیفنس کیپیبلٹیز ہے وہ ایران کے اپنے اندرونی صلاحیت ہے. ایران آج جو ڈرونز بنا رہا ہے, جو میزائل کی ٹیکنالوجی یا اس کے فیکٹریز ہیں, وہ سارے اور سارے انڈیجنسلی ہے. آپ دیکھ رہے ہیں کہ جو 47 کے جو سینکشنز ہیں, یک طرفہ پابندیاں ہیں, وہ ایران کو اپنے پیروں پہ کھڑے کرنے کے لیے ایک وجہ بن گئی ہے آج. ناظرین وقت چھوٹی سی بریک کا دیکھتے رہیے سنو راؤنڈ اپ. ویلکم بیک ٹو سنو راؤنڈ اپ. امریکی میڈیا کی رپورٹس بھی ہمارے سامنے ہیں کہ اس کے مطابق اب تک تقریباً 2000 ڈرون اور 500 میزائل استعمال کیے ہیں. اچھا خاصا بظاہر لگتا ہے کہ اچھا خاصا میزائلوں کا ذخیرہ ایران کے پاس موجود ہے, لیکن بین الاقوامی حلقوں میں یہ سوال بھی سامنے آ رہا ہے کہ ایران کے میزائل اور ڈرون ذخائر اتنی تیزی سے کیسے برقرار ہے؟ کیا ایران کو کسی اتحادی ملک سے سپلائی مل رہی ہے؟ مجھے اس بات کا علم نہیں ہے کہ کوئی اتحادی ملک مشرقی ایشیا میں ہو یا کہ سینٹرل ایشیا میں ہو, لیکن میں یہ ضرور کہہ سکتا ہوں کہ جن اتحادیوں کے جو آپ اشارہ کر رہی ہیں, ان کو ایران نے بھی میزائل اور ڈرون سپلائی کیا ہے, اور ان کی جو دفاعی قوت ہے اس کو مزید بڑھانے میں ایران نے ایک کلیدی کردار ادا کیا ہے. آپ دیکھ رہے ہیں کہ جس طرح ایران کے کوئی چیپ پرائز, لو مینوفیکچرڈ جو پرائز ہے, اس کو انٹرسپٹ کرنے کے لیے یو ایس اور اس کے الائز ریجن میں یا اسرائیلی آکوپیشن فورسز وہ ملینز آف ڈالر ڈیفنس یعنی جو ٹیکنالوجی ہے وہ یوز کر رہے ہیں. جارڈن غالباً انفارچونیٹلی آپ کہہ سکتے ہیں کہ وہاں پہ ایک شیلڈ بن گئی ہے اسرائیل کو ڈیفینڈ کرنے میں. وہاں پہ ایران نے اپنی کوئی لو پرائز ٹیکنالوجی کے تحت وہ کامیابی سے امریکی جو دفاعی نظام اس کو ختم کرنے میں کامیابی ملی ہے. اور اسرائیل کے اندر اگر آپ ایک طرف سے ایک چیپ پرائز ڈرون ایرانی حملے کرتے ہوئے آپ دیکھ رہے ہیں, تو دوسری سائڈ پہ
मिलियंस ऑफ डॉलर उसको टारगेट करने में उनको पड़ रही है ये कीमतें। तो इस जंग में एक पॉलिटिकल और एक मिलिटरीली सर्वाइवल के अलावा ईरान की जानिब से दुश्मन को एक भारी सतह पर इक्तिसादी नुकसान भी मुसल्लत करने में आपको नजर आ रहे होंगे। बिल्कुल, और हम साथ देख रहे हैं कि रूस जो रशिया है खुलेआम ईरान के साथ खड़ा है। उनके मुख्तलिफ ऑफिशियल्स ने ये बयान भी दिया है कि हम बिल्कुल न्यूट्रल नहीं हैं बल्कि ईरान के साथ हैं। प्यूटन ने भी मुश्तबा खामनाई को मुबारकबाद दी और अली खामनाई की तरह काम करने का कहा। क्या आलमी इदारों और ममालिक की जानिब से जो खदशा जाहिर किया जा रहा है कि ईरान को इंटेलिजेंस और हथियारों की फरहमी जारी है वो रूस की जानिब से मिल रही है, क्योंकि रूस के साथ ईरान का कोई दिफाई मुआहिदा भी है? कोई भी मुल्क इस इंटरनेशनल कम्युनिटी में वो इंडिपेंडेंटली किसी और मुल्क के साथ स्ट्रेटेजिक मुआहदे दस्तखत कर सकते हैं। कोई आज इंटरनेशनल कम्युनिटी अमेरिका से पूछ सकती है कि आप 7 अक्टूबर 2023 के बाद जिस तरह आपने सीरिया, यमन, इराक पर आपने हमले किए और इजराइल को इंटेलिजेंस आपने प्रोवाइड की, आलमी इदारे इतने ताकत रखते हैं कि अमेरिका से पूछ लें, या आलमी इदारे अमेरिका से ये पूछ सकते हैं कि आपने नेटो को प्रोवोक करके यूक्रेन और रशिया के करीब आपने आने दे दिया, और आपने देख लिया कि अप्रैल 2022 में प्रेसिडेंट पुतिन उनके पास कोई और ऑप्शन बचा ही नहीं इसके अलावा कि वो अपनी टेरिटोरियल इंटेग्रिटी का डिफेंड करें। कोई नहीं पूछ सकते इन ताकतों से। ये जो कवानीन है सिर्फ और सिर्फ उन ममालिक के लिए हैं जो कि सर झुकाने पर तैयार नहीं है, जो सरेंडर करने के लिए तैयार नहीं है। और जहां तक आपने ईरान और रशिया के कोलैबोरेशन के बारे में बात की है, डेफिनेटली है इनके दरमियान सिक्योरिटी, इंटेलिजेंस, मिलिटरीली भी बड़े पैमाने पे स्ट्रेटेजिकली कोऑपरेशन है। रिसेंटली ईरान और जब मसूद पेज़ेश्कियान सब ईरानी सदर दौरे रूस पे गए थे, ईरान और रूस ने एक तस्वीराती मुआहदे पर दस्तखत किए। तो मैं समझता हूँ इन हालात में जब आपके एक स्ट्रेटेजिक फ्रेंड या स्ट्रेटेजिक पार्टनर आप की जानिब से हेल्प की जरूरत हो तो वो किसी भी सतह पर मदद करने पे मुजाज है। बिल्कुल ठीक। ईरान के नए सुप्रीम लीडर मुश्तबा खामनाई के तकर्रुर के बाद मुल्क के अंदर सियासी फिजा कैसी है? क्या क़यादत की तब्दीली ने जंगी हिकमत अमली पर कोई असर डाला है? एब्सोल्युटली नॉट। डोनाल्ड ट्रंप साहब के ये भी दावे थे कि उनको भी ईरानी सुप्रीम लीडर मुंतखब करने के प्रोसेस में शामिल किया जाए, क्योंकि ईरानी कौम, चाहे वो मुखालिफ तबके हों चाहे वो प्रो सिस्टम तबके हैं, वो एक बात पर जरूर इत्तेफाक करते हैं कि जब मुल्क के डिफेंड हो, सॉवरेनिटी की बात हो, वो बैरूनी मुदाखलत को यकसर मुस्तरद करते हैं। और जहां तक सुप्रीम लीडर की बात की, अमरीकी एस्टेब्लिशमेंट और इजराइल को ये जरूर इनको कंसर्न थी कि ऐसे ही शख्सियत ना आ जाए कि जिस तरह इमाम खामेनी रहमतुल्लाह की पॉलिसी और उन्हीं की स्ट्रेटजी को, वॉर स्ट्रेटजी को फॉलो करें। और आपने देख ली है कि ईरानी अवाम अपने मुस्तकबिल या अपने जो लाएअमल है वो तय करने के लिए वो इंडिपेंडेंट है, और वो वही डिसाइड करेंगे जो मुल्क और अपने लिए माने रखते हैं। इमाम खामेनी की शहादत के बाद इस वक्त नए सुप्रीम लीडर आयतुल्ला मुश्तबा खामेनी की आमद से जिस तरह इनकी हिमायत हुई है, जिस तरह ईरान के अलाइज इनको कंग्रेचुलेशन का मैसेज और उनके साथ तावन करने के जो मैसेज है, मैं समझता हूँ ये दुश्मन के लिए एक ओपन मैसेज है कि ईरान ना पहले सरेंडर किया था ना आज भी सरेंडर करने के लिए तैयार है। लेकिन हम देख रहे हैं कि अमेरिकी सदर ट्रंप ने ईरान की नई क़यादत को भी निशाना बनाने की धमकी दी है, और ईरान के अंदर अब ये बताइए कि इस बयान को किस संजीदा और खतरनाक समझा जा रहा है? जैसे जैसे दुश्मन जंग में अपनी नाकामियों को सामना करने पर मजबूर हो रहा है, ऐसे ऐसे ही बयानात भी सामने आ जाएंगे। वो बिल्कुल ऐसे धमकी आमेज बयानात देने से गुरेज नहीं करेंगे, क्योंकि बैटल ग्राउंड में जो ईरान ने कारकर्दगी दिखाई है, जो ईरान ने दुश्मन को रिटेलिएशन करके दिखाया है, और खित्ते में खुसूसन सबसे बड़ी चीज जो आजकल अमेरिका और इजराइल को हजीमत का शिकार बना हुआ है, ये कि वो नहीं समझते कि ईरान इस लेवल पे खित्ते में उनके बेसिस और इंटरेस्ट को टारगेट कर सकते हैं। आप देख रहे हैं कि इराकी कुर्दिस्तान, वो यहां तक मजबूर हो गए हैं कि इराकी कुर्दिस्तान में वो सेपरेटिस्ट एलिमेंट्स है
उनको मुसल्लह करने, उन जत्थों को ईरान बॉर्डर पे करीब लाने पे वो मजबूर हो रहे हैं। इसका मतलब है बैटल ग्राउंड में दुश्मन को ईरान का सामना करने में ये बात कतई तौर पर है कि कोई नुकसानात भी हुए हैं, जानी नुकसानात या इक्तिसादी नुकसानात ईरान को भी। लेकिन जब आप देख रहे हैं कि सुप्रीम लीडर के इंतखाब के बाद अमरीकी सदर एक हददर्मी के तहत तमाम आलमी कवानीन को पांव तले रोंदते हुए एक क़ियादत को और अवाम को डायरेक्ट निशाने बनाने की जो धमकी है, ये दुश्मन की हज़ीमत और उसकी मुसलसल नाकामी की अलामत है और इसके सिवा कुछ नहीं। अच्छा, कुछ आलमी मुबस्सरीन ये बात भी कर रहे हैं कि नए सुप्रीम लीडर बनने के बाद मुश्तबा खामनेई वाज़ेह तौर पर मंजर आम पर आकर अब तक पॉलिसी बयान जारी नहीं कर पाए। आखिर क्या वजह है? क्या कोई बड़ा ऐलान अली खामनेई के जनाजे पर किया जाएगा? आपको बेहतर इल्म है कि अभी ईरान एक हालत जंग में है, तो ऐसी कोई सूरत हाल नहीं होनी चाहिए जिससे क़ियादत को या आने वाली हिकमत अमली दुश्मन को इससे जानकारी हो। तो जाहिर है कोई प्रिकॉशंस, कोई सिक्योरिटी इक़दामात उठाए जा रहे हैं, बट आई एम कॉन्फिडेंट कि आने वाले दिन खुसूसन जो रमज़ान के आखिरी जुमा है जिसे जुमतुल विदा और आलमी यौमुल कुद्स के तौर पर मनाया जाता है, मुझे उम्मीद है इस पे नए सुप्रीम लीडर के बयानात भी आ जाएंगे और वो आवाम के सामने भी आ जाएंगे, उनसे बिल्कुल गुफ्तगू शनीद भी होगी। बिल्कुल ठीक, बहुत शुक्रिया ईरानी सहाफ़ी अफजल रज़ा हमारे साथ थे और वहाँ से अपडेट कर रहे थे हमें। गुफ्तगू आपने सुनी। वक्त है छोटी सी ब्रेक का, देखते रहिए सुनो राउंड अप। वेलकम बैक टू सुनो राउंड अप। प्रोग्राम के इस हिस्से में हमें ज्वाइन किया है डॉक्टर मरियम फातिमा, दिफाई तज्ज़ियाकार है, उनको वेलकम करती हूँ सुनो राउंड अप में। डॉक्टर साहिबा, कल ट्रंप का एक अहम बयान आया जिसके बाद बहुत सी क्या सराइयाँ जारी हैं अमरीकी सदर के इस बयान को आप किस तरह देखती हैं कि द वॉर अगेंस्ट ईरान इज ऑलमोस्ट वन? क्या ये सिर्फ दाखिली सियासत के लिए दिया गया बयान है या वाकई मैदान जंग में अमेरिका को वाज़ेह बरतरी हासिल हो चुकी है? सबसे पहले तो हमें ये समझना पड़ेगा कि ईरान वर्सेस इजराइल एंड अमेरिका, इनका स्टेटस एज एन ऑपरेशंस, मिलिट्री माइट, लैंड वॉरफेयर और रिसोर्सेज के हिसाब से क्या इनकी कोई इक्वेशन बनती है या नहीं बनती। अब आप ये समझ लीजिए कि ईरान एक वीकर पार्टी है जो कि आइसोलेटेड है और इस वक्त जो है वो अकेले जो है एक बहुत संगीन किस्म की और तशवीशनाक किस्म के कॉन्फ्लिक्ट में घिरा हुआ है। और अमेरिका एक सुपर पावर है और साथ ही अगर हम इजराइल को देखें तो इजराइल टेक्नोलॉजिकली, फाइनेंशियली और अमेरिका की बैकिंग के साथ और बहुत सारे वेस्टर्न ममालिक की बैकिंग जो उसको नॉर्मल हालात में तो अक्सर उनको दी जाती रहती है, लेकिन इस दफ़ा पहली दफ़ा अगर मैं वेस्ट का जिक्र करूंगी तो मैं वेस्ट में सिर्फ अमेरिका और इजराइल की बात करूंगी, क्योंकि इस दफ़ा यूरोपियन नेशंस जो है उन्होंने उस तरह कंडीशनल सपोर्ट इजराइल और अमेरिका को नहीं दी इस एडवेंचर में। तो अगर आप इस सारे तनाजुर में देखेंगे तो ईरान जो है उसने एक वीकर पार्टनर के हिसाब से उसके लिए जंग जीतना नामुमकिन है, लेकिन उसके लिए जो हम विनेबल आउटकम कहेंगे वो ये होगा कि नॉट लूजिंग द वॉर मीन्स विनिंग द वॉर। राइट। तो ईरान ने किसी भी सूरत में बैक ऑफ नहीं किया, नंबर वन। नंबर टू, जितना तेजी से अमेरिका अपने ऑब्जेक्टिव्स के हसूल को समझ रहा था कि वो अपने मिलिट्री और रिजीम चेंज के जो उसके ऑब्जेक्टिव्स हैं उनको पालेगा, वो इतनी तेजी से नहीं हो सका। तीसरी बात, आप नंबर 3 ये देखेंगे कि अमेरिका और इजराइल खुद कितने एक पेज पर हैं या नहीं है। बेसिकली जो शुरू में हमें मार्को रूबियो की और प्रेसिडेंट ट्रम्प की स्टेटमेंट से लगा तो हमें ये बहुत क्लैरिटी के साथ पता चला कि दे वर नॉट ऑन द सेम पेज और उन दोनों को ऑब्जेक्टिव्स के हिसाब से जंग के बारे में उनके दोनों के ख्यालात एक जैसे नहीं हैं और उनकी स्टेटमेंट्स में बदलाव भी आता रहा। अब अगर हम रिसेंटली देखते हैं तो इन्होंने एक ऑयल फैसिलिटी के ऊपर जो है और एक रिफाइनरी के ऊपर हमला किया जिसकी वजह से बहुत एयर पोल्यूशन भी है और उसके अंदर बहुत ख़तरनाक किस्म की सूरत हाल है कि उस पूरी ऑयल रिफाइनरी में आग लग गई। अब ये हमला जो था ये इजराइल ने किया जिसकी वजह से जाहिर है अमेरिका के इंटरेस्ट जो है ईरान के अंदर रिजीम चेंज में है ही, इसलिए कि वो एक्सेस चाहता है उधर की रिसोर्सेज के लिए। बिल्कुल वैसे ही सिर्फ वेनेजुएला में उन्होंने रिसोर्सेज को एक्सेस करने के लिए उनकी गवर्नमेंट को जो है वो माडुरो साहब की गवर्नमेंट को उन्होंने बहुत एक क्विक से मिलिट्री ऑपरेशन के थ्रू उनको ख़त्म करके उनको साइड पे कर दिया और उसके साथ उन्होंने एक ऐसा बंदा इंस्टॉल किया जिससे तो उनकी डील हो गई। अब दे वर ऑलमोस्ट थिंकिंग ऑन सेम लाइंस फॉर ईरान, बट दिस हैज एक्चुअली प्रूव्ड टू बी डिफरेंट देन देयर
anticipated outcome. बिल्कुल ठीक। मैम, ट्रंप की जानिब से ईरान की नई क़यादत को ख़त्म करने की धमकी को बैनुल-अक़वामी कानून और सफारती अदाब के तनाजुर में किस तरह देखा जाए? क्या आप समझती हैं कि अमेरिका मुश्तबा खामनाई के कत्ल और रजीम चेंज करके ही इस जंग को मुकम्मल तौर पर रोकेगा, उससे पहले वो नहीं रुकेगा? जी, आपने ये बहुत अहम सवाल किया। आप समझिए कि रिजीम चेंज अमेरिका के लिए क्यों इम्पोर्टेंट है। इसके पीछे 2-3 अहम मामलात हैं। वो सबसे बड़ी बात ये है कि जो ईरान की रिजीम है वो कंप्लायंट नहीं है टू अमेरिकन डिमांड्स on the question of ballistic missile technology, on the question of nuclear facilities, and on the question of the control over the oil resources in Iran. तो चूंकि उसकी कंप्लायंस नहीं थी तो जाहिर है अमेरिका ने उसको जो है टेररिज्म के साथ इक्वेट किया, उसको एक हार्ड लाइनर किस्म की जो है एक रजीम के तौर पर बार बार उसको जो है एक उसके साथ अटैच किया, सिक्योरिटाइज किया उसको, साथ ही साथ उसको इजराइल ने सिक्योरिटाइज किया। अब इन सारी सूरत हाल के पेश नज़र अगर हम देखें तो जो इमाम खामनाई साहब थे उन्होंने बरमला कहा था कि यूज़ ऑफ न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी इज़ अगेंस्ट द प्रिंसिपल्स ऑफ ह्यूमैनिटी, इसलिए उसके वेपन्स बनाना जो है उन्होंने उसको गैर इस्लामी और करार दिया था और उसके इस्तेमाल को भी। लेकिन फिर भी उन्होंने उनको हार्ड लाइनर रजीम के साथ इक्वेट किया और साथ ही साथ उन्होंने अपने जंग के पहले ही दिन, जबकि उनके नेगोशिएशंस भी तकरीबन सक्सेसफुल थे, उन्होंने इमाम साहब के ऊपर हमला किया और उनकी टॉप ब्रास के ऊपर हमला किया और 48 किस्म के जो शहादतें थी पहले दिन हुई। अब ईरान ने एक प्रोसेस के थ्रू एक अपना जो है सुप्रीम लीडर जो है चूज किया है जी। इस प्रोसेस के थ्रू जो है कोई भी बंदा जो कि उन क्राइटेरियाज के ऊपर पूरा उतरता है वो सुप्रीम लीडर बन सकता है। तो मेरा ख्याल है कि जो नेक्स्ट सुप्रीम लीडर अभी आए हैं अमेरिका उनको समझता है कि वो ईरान की जो पॉलिसीज थी इंडिपेंडेंस की, अपनी सॉवरेनिटी को बरकरार रखने की, उनको परसू करता रहेगा। इसलिए प्रेसिडेंट ट्रम्प ने टाइम एंड अगेन कहा कि वो इस डिसीजन से एग्री नहीं करते और वो इस किस्म के आउटकम्स नहीं देख रहे थे। अब इससे समझ में आती है कि अगर आप आर्टिकल 2.4 ऑफ द यूएन चार्टर देखें तो किसी भी मुल्क के अंदरूनी मामलात में मुदाखलत करना जो है वो वायलेशन है यूनाइटेड नेशंस चार्टर की। तो ये जो है बिल्कुल एक खालिसन किस्म की रियल पॉलिटिक का इशू है जिसमें एक सुपर पावर जो है वो खुद को ये अपने आप को एंटाइटल्ड समझ रहा है कि वो किसी भी एक और मुल्क के अंदरूनी मामलात के अंदर दरअंदाजी करेगा, दखल अंदाजी करेगा और साथ ही साथ उनके अपने अंदरूनी मामलात में बदलाव लाने के लिए उनको फोर्स करेगा और प्रेशर एक्सर्ट करेगा। इस सारी सूरत हाल की पेश नज़र अगर हम ये देखें तो हमें समझ में आएगी कि ये जो सारी एक पूरी जो स्टेटमेंट्स आ रही हैं अमेरिका की तरफ से, इट्स अ क्लियर वायलेशन ऑफ द इंटरनेशनल नॉर्म्स, क्लियर वायलेशन ऑफ द इंटरनेशनल प्रोटोकॉल्स और जो कि एक इंटरनेशनल कम्युनिटी होती है उसके अंदर जो एक मोरालिटी बेस्ड के ऊपर जो इनके रिलेशनशिप्स होते हैं उनको वायलेट करता है और नॉर्म्स बेस्ड जो ऑर्डर है वायलेट कर रहा है। मैम, अभी तो हम देख रहे हैं कि दोनों पार्टीज पीछे हटने को तैयार नहीं है। ईरान कह रहा है कि जो ममालिक अपने हाथ से अमेरिका और इसराइल के सफीर को निकाल रहे हैं, निकाल देंगे तो उन्हें उस आबी रास्ते से हम गुजरने देंगे, जबकि ट्रंप ने खबरदार किया कि अगर ईरान ने अबनाए हुर्मज़ में मुदाखलत की तो अमेरिका 20 गुना ज़्यादा सख्त जवाब देगा। इस वक्त जंग जिस दहाने पर खड़ी है इसके असरात पाकिस्तान में भी महसूस किए जा रहे हैं। अगर ये मजीद बढ़ती है और शिद्दत आती है तो पाकिस्तान के पास क्या ऑप्शंस बचेंगे? जी, आपने बड़ी एक अहम बात की। असल में आपने ईरान को अगर उसकी पोजीशन को समझना हो तो आप समझेंगे कि वो डूम्सडे स्ट्रेटजी के ऊपर जो है चल रहा है। वो इस वक्त जो है पूरे एस्केलेशन वाले पोस्चरिंग इसलिए कर रहा है क्योंकि उसके लिए डू एंड डाई की सिचुएशन है और ईरानियन आवाम को भी पता है कि उनकी जो बका है वो अपने रिजीम के साथ है, क्योंकि उन्होंने बाकी सारे जो ममालिक हैं, लीबिया है, इराक है, सीरिया है, अफगानिस्तान है, उसके अंदर उन्होंने देख लिया कि जो रिजीम्स को चेंज करने की कोशिश की गई है उसको कैसे मिडवे छोड़ के कैसे वो सोसाइटीज़ क्योटिक हो गई हैं। तो आप समझिएगा कि जो कल जो सुप्रीम लीडर का जो उन्होंने नॉमिनेशन की है कैसे वो जो है उसके ऊपर जुबिलेशन थी, स्ट्रीट्स में उनको एक पजीराई मिली और एक उनके लिए वार्मथ शो की गई। अब ईरान की तरफ से अगर आप देखेंगे तो वो डेथ ग्राउंड के ऊपर खेल रहा है। ये वो ग्राउंड होता है जिसके ऊपर वो पूरा एस्केलेशन कर रहा है मिडिल ईस्टर्न कंट्रीज के साथ भी, क्योंकि वहाँ पे अमेरिकन बेसिस हैं और ईरान ने टाइम एंड अगेन कहा है कि वो बेसिस चूंकि ईरान के खिलाफ इस्तेमाल होते हैं इसलिए ईरान के पास राइट ऑफ सेल्फ डिफेंस है कि वो उनको टारगेट करे। अब इसमें 2-3 बातें हैं। इसमें बेसिकली आप ये देखिए कि अमेरिका की आप देखें कि इनविंसिबिलिटी का जो आइडिया था या उसके सुपर पावर होने का जो एक आइडिया था, एक होता है उसके अंदर बेसिकली आप दिमाग में एक परसेप्शन बना लेते हैं और उसके हिसाब से जो है आप
اس کے حساب سے جو ہے آپ اس سپر پاور کو سپر پاور کنسیڈر کرتے ہیں. تو ایران نے اس نوشن کو جو ہے بیسیکلی چیلنج کیا ہے, اور اس کو ابھی سپر پاور کنسیڈر نہیں کیا جا رہا, اور بلکہ اس کو ایران جو ہے ایک ویکر اسٹیٹ ہونے کے باوجود, چھوٹا اسٹیٹ ہونے کے باوجود جو ہے وہ اپنے مسلسل جو ہے اس کو جو ہے چیلنج کر رہا ہے. اب ایران کی پوزیشن تو یہ ہے کہ اگر ایران جو ہے وہ اپنی ان کی آئیڈیالوجی ہے, اس کے ساتھ ان کی سویلائزیشن ہے, ان سب کو لے کر چل رہا ہے, تو جو اس کی آئیڈیالوجی ہے وہ تو ظاہر اسلامک جو ہماری کلاسیکل ہسٹری ہے اس کے اوپر بیسڈ ہے, کہ جس میں اگر آپ نے ایک ریزسٹنس اپنا لی تو چاہے وہ آپ سے زیادہ طاقتور بھی ہو, چاہے وہ آپ سے زیادہ ویپنز رکھتا ہو, آپ نے حضرت امام حسین کی آئیڈیالوجی کے اوپر جو ہے پیش قدم رہنا ہے, بالکل, اور پیچھے نہیں ہٹنا. اچھا ڈاکٹر صاحبہ, اس کے ساتھ جو ماحولیاتی کرائسس ہے وہ بھی جنم دے رہا ہے. اب ایکسپرٹس کہہ رہے ہیں کہ تیل کے ڈپو جلنے سے سلفر ڈائی آکسائڈ اور نائٹروجن ڈائی آکسائڈ فضا میں پھیل رہی ہے, تیزابی بارش ہو سکتی ہے. کیا یہ جنگ خطے میں ایک بڑا ماحولیاتی بحران کو جنم دے سکتی ہے؟ کیونکہ پاکستان کے محکمہ موسمیات نے بھی خبردار کیا ہے کہ ایران کی فضا کی آلودگی مغربی ہواؤں کے ذریعے پاکستان تک بھی پہنچ سکتی ہے. بالکل, یہ نہ صرف ایک ماحولیاتی جو ہے اس نظام کو خراب کیا ہے, ہمارا ایکو سسٹم خراب ہوگا, اور پاکستان کو بھی اس کے ریپرکشنز دیکھنے پڑیں گے, کیونکہ ہم ایران کے ساتھ بالکل بارڈر کے اوپر ہیں, اور ہم شیئر کرتے ہیں ان کے ساتھ وہی فضا اور وہی شیئرڈ ہے. پاکستان کے لیے سیکیورٹی کمپلیکیشنز بھی ہیں, پاکستان کے لیے کلائمیٹ کے ایشوز بھی بہت زیادہ ہیں, اور ساتھ ہی ساتھ پاکستان کے اوپر جو ہے اسپل اوور افیکٹس بھی ہو سکتے ہیں سارے ڈائریکٹلی اس سارے آرمڈ کانفلکٹ کے. لیکن اس کے ساتھ آپ نے اس کے انڈائریکٹ ہماری اکانومی کے اوپر بھی اس کے امپیکٹس دیکھ لیے ہیں, کہ ہماری گورنمنٹ اس کی وجہ سے ہمارے عوام میں بھی تھوڑی بے چینی پائی جاتی ہے, اور ظاہر ہے اس کی وجہ سے جو ہے ہمارے عوام کے اوپر ایک ڈائریکٹ پریشر بھی پڑے گا, ان کی نارمل ڈے ٹو ڈے لائف جو ہے وہ زیادہ امپیکٹ ہوگی, اور امپیکٹ ہو گئی ہے میرا خیال ہے. بالکل, تو ساری صورتحال سے پاکستان کو جو ہے ملٹی ڈومین اور ملٹی فرنٹ لیول کے اوپر جا کر نمٹنا ہے, اور جبکہ پاکستان کے اپنے اکنامک اسٹرنجنٹ پرابلمس بھی ہیں, تو اس صورتحال کو ظاہر پاکستان کی گورنمنٹ نے بیلنس آؤٹ کرنا ہے, جس میں عوام کو جو ہے یہ فیل نہ ہو کہ بھئی ان کے انٹرسٹ کو ہماری گورنمنٹ نے سیف گارڈ نہیں کیا. اور ساتھ ہی ساتھ ہماری عوام کی بہت زیادہ رائے اور سینٹیمنٹس جو ہیں اس وقت ایران کے ساتھ جڑی ہوئی ہیں, اور وہ چاہتے ہیں کہ ایران اس جو امپیریل کولونائزیشن کا جو ایک اس کے اوپر جنگ مسلط کی گئی ہے, وہ اس کو ایک بلوارک, اس کے لیے بلوارک کے طور پہ جو ہے وہ اٹ شوڈ کم آؤٹ ایز اے بلوارک اگینسٹ دیٹ تھریٹ, اور اٹ شوڈ بی سکسیزفل ان دا فیس آف دیٹ کولونائزنگ پاور آف US اینڈ اسرائیل. تو آپ سمجھ سکتے ہیں کہ ہماری گورنمنٹ کو بہت فائن لائنز کے اوپر اپنی فارن پالیسی, اپنی اکنامک پالیسیز, اپنی ڈومیسٹک پالیسیز جو ہے ان کو نیویگیٹ کرنا پڑے گا. ساتھ ہی پاکستان جو ہے وہ ملٹیپل فرنٹس پر اپنی فارن پالیسی کی طرف سکویزڈ ہو سکتا ہے, جیسے کہ مڈل ایسٹرن کنٹریز کے ساتھ پاکستان کے بہت کلوز ریلیشن شپس ہیں. اچھا ڈاکٹر صاحب, ایک اور چیز جو ہے وہ یہ کہ واشنگٹن پوسٹ کی رپورٹ کے مطابق صرف پہلے 2 دنوں میں امریکہ نے $5.6 ارب کے ہتھیار استعمال کیے ہیں. کیا یہ جنگ امریکہ کے لیے معاشی لحاظ سے بھی ایک بڑا چیلنج بن سکتی ہے؟ دیکھیے, امریکہ کے لیے کچھ تھوڑا سا ہمیں سمجھنا پڑے گا کہ اگر ہم ویپنز کی اور ٹیکنالوجی کے حساب سے دیکھیں تو ایران جو ہے وہ سستی ٹیکنالوجی استعمال کر رہا ہے, جبکہ اس کو انٹرسیپٹ کرنے کے لیے امریکہ کو ایک ایکسپینسو ٹیکنالوجی کا استعمال کرنا پڑتا ہے. اس سے سمجھ میں آتا ہے کہ امریکن ٹیکنالوجی جو ہے وہ ابھی کرنٹ چیلنجز جو ہیں ویپن کے, اور ساتھ ہی جو ہے پوری جو ایک یہ وار انڈسٹری ہے اس پوری دنیا کی, اس سے نبٹنے کے لیے وہ اپ ٹو ڈیٹ نہیں ہے, وہ بہت زیادہ ایکسپینسو ہے. تو اس لیے ظاہر ہے امریکن کاسٹ آف وار بہت زیادہ ہوتے جائیں گے. لیکن اگر ہم اس کو دوسرے حساب سے دیکھیں تو اگر آئل سپلائیز کی بات ہے تو امریکہ ایک بہت اچھی پوزیشن میں ہے, کیونکہ اس ساری جنگ کو سٹارٹ کرنے سے پہلے امریکہ نے پریزیڈنٹ ماڈورو جو وینیزویلن پریزیڈنٹ تھے ان کو ہٹا دیا پاور سے, اور ان کی جو تمام جو آئل کے ان کے وسائل تھے اور ریسورسز تھے ان کے اوپر اس نے قبضہ جما لیا. تو اس ساری سچویشن کو اگر آپ دیکھیں تو یہ سمجھ میں آتی ہے کہ امریکہ نے خود کو سارٹ آؤٹ کیا ہوا ہے, اور امریکہ جو ہے وہ ظاہر ہے اس کو اس جنگ کی ملٹری جو ہے کاسٹ تو پڑیں گے, ساتھ اس کے جو ایک انوینسیبلٹی کا نوشن تھا اور ایک کانسٹرکٹ تھا اس کا بھی بہت زیادہ امریکہ کو ڈیمیج ملا ہے. اور نمبر 3 اس کی اپنے عوام کے اندر بھی امریکہ کی اس جو جنگ ہے اس کی اتنی مقبولیت نہیں ہے,
اور نمبر 4 پہ امریکہ کی جو الائیز ہیں مڈل ایسٹ کے اندر وہ بھی امریکہ سے تھوڑے سے نالا نظر آ رہے ہیں، کیونکہ امریکہ جو ہے ان کو فیل ہو رہا ہے کہ وہ صرف اسرائیل کے انٹرسٹ کی حفاظت کر رہا ہے اور باقی مڈل ایسٹرن کنٹریز کی ملٹری حفاظت، ان کی انٹرسٹ کی حفاظت امریکہ نہیں کر رہا. اس ساری صورتحال کے پیش نظر ہم سمجھتے ہیں کہ امریکہ چیلنج تو ہے، لیکن اس کے جو ہمیں سمجھ میں آتی ہے کہ وہ کتنا چیلنجڈ ہے، یہ تو ظاہر ہے کہ لانگ ٹرم کے اوپر اسیسمنٹ کے بعد پتہ چلے گا. بالکل، کیونکہ اس وقت ایک اور چیز بھی سب سے زیادہ جو ڈسکس ہو رہی ہے وہ ایران کے ذخیرے پر ہونے والی بات ہے کہ ایران کی جانب سے 2000 ڈرونز اور 500 میزائل داغنے کی رپورٹ سامنے آئی ہے. کیا واقعی ایران کے پاس اتنا بڑا میزائل ذخیرہ موجود ہے، یا آپ کے خیال میں سپلائی کسی اتحادی یا پڑوسی ملک سے آ رہی ہے؟ کیونکہ ایرانی حکام کا تو یہ کہنا ہے کہ 6 ماہ تک امریکہ سے ہم جنگ لڑ سکتے ہیں، اتنے میزائل ہیں ہمارے پاس، اور ابھی تو ایسے میزائل ہم نے استعمال ہی نہیں کیے جن سے بڑی تباہی ہوگی. تو آپ کیا سمجھتی ہیں کہ کیا یہ ساری ایران خود کر رہا ہے یا اس کو کہیں نہ کہیں سے کوئی سپورٹ مل رہی ہے؟ تو امریکہ کی جو اس وقت ایران مسلسل امریکہ کو تھریٹن کر رہا ہے، اور امریکن تھریٹس کے جواب میں ایران بھی تھریٹ کر رہا ہے. اور ساتھ ہی آپ نے کچھ سوال کیا کہ ایران کے پاس جو ہے وہ ایک سپلائی ہے، اٹ سیمز کہ اس کے پاس ایک بہت بڑی سپلائی ہے ڈرونز کی اور ٹیکنالوجی کی اور میزائلز کی، جس کو وہ استعمال کر رہا ہے. اور بیسیکلی ایران نے اس کو وار آف اٹرائشن بنا لیا ہے، ایک ایکسپینڈیڈ کنٹینیوڈ اور لمبی جنگ، جس کے اندر ظاہر ہے اینیمیز کے ریسورسز بھی ایکسپلائٹ ہوتے ہیں. اور ایران کی اگر آپ ہسٹری کو دیکھیں اور عراق کے ساتھ اس کی جنگ کو دیکھیں تو 10 سال تک انہوں نے اس جنگ کو گھسیٹا. تو مجھے لگتا ہے کہ ایران کی ابھی بھی اسٹریٹجی ہے کہ جنگ کو ایکسپینڈ کیا جائے اور اس کو پرولونگ کیا جائے. تو ایران کے پاس ڈیفینیٹلی میں سمجھتی ہوں کہ انہوں نے خود اپنے ان بلڈ جو ہے بہت اچھی ٹیکنالوجی کا استعمال کیا ہے، کیونکہ وہ مسلسل 20 سالوں سے اس جنگ کے لیے تیاری کر رہے تھے، اور ان کی انڈسٹریز بھی اس حساب سے ڈیزائنڈ ہیں کہ وہ اپنی سیلف ریلائنس کے بیسس کے اوپر جو ہے وہ اپنے آپ کو وہ جنگ میں جو ہے وہ اپنی سیلف ریلائنس کے اوپر اپنی مدد آپ کے تحت وہ جنگ لڑ رہے ہیں. تو مجھے یہ سمجھ میں آتی ہے کہ اس وقت ایران تنہا ہے اور کسی نے بھی اس کی کوئی پرزور حمایت جو ہے وہ نہیں کی، اور کوئی خاص اس کی مدد بھی کہیں مجھے تو کہیں سے کسی اور ملک سے نہیں آتی ہوئی فیل ہو رہی. تو آئی تھنک کہ ایران نے خود جو ہے وہ اپنی ٹیکنالوجی ڈیولپ کی اور خود جو ہے وہ اس کو جو ہے مسلسل اپنے انٹرسٹ کے لیے استعمال کر رہا ہے. اچھا ڈاکٹر صاحبہ، اسرائیل کے لیے اس جنگ کے اسٹریٹجک مقاصد کیا ہو سکتے ہیں؟ امریکہ نے تو صاف کہا ہے کہ اس کو تیل کے ذخائر چاہیے، اس لیے وہ اپنی پسند کی رجیم چاہتے ہیں. اسرائیل اس سب میں گریٹر اسرائیل کے پلان پر عمل کر رہا ہے کیا؟ آپ نے بہت اچھی بات کی کہ امریکہ کو تیل کے ذخائر چاہیے، ساتھ ہی رجیم چینج چاہیے، اسرائیل کو جو ہے گریٹر اسرائیل چاہیے، اور ساتھ ہی ان کو بینکنگ کا ایکسس چاہیے، ساتھ ہی ان کو جو ہے تمام ریسورسز کا ایران کے اندر ایکسس چاہیے، اور اس طرح کی گورنمنٹ چاہیے جو کمپلائنٹ ہو، جو نیوکلیر فیسلٹیز کو ختم کر دے، میزائل پروگرامز کو ختم کر دے، اور جو امریکن کمپنیز ہیں وہ ساری کی ساری بیسڈ ہو جائیں ادھر ایران میں آ کے، اور آئل سپلائیز کے اوپر کنٹرول حاصل کریں. تو میرا خیال ہے کہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ اگر اس سارے سینیریو میں میم اگر امریکہ بیک فٹ پر چلا بھی جاتے تو کیا اکیلا اسرائیل طویل عرصے تک ایران کا مقابلہ کر سکتا ہے؟ دیکھیے، میرا یہ خیال ہے کہ اسرائیل کسی بھی ملک کے ساتھ اکیلا مقابلہ نہیں کر سکتا، اسی لیے وہ ہر دفعہ امریکہ کو جو ہے اپنی جنگ میں انوائٹ کرتا ہے اور زیادہ انفلوئنس کر کے جو ہے وہ اس جنگ کے اندر خود ان کو لے کے آتا ہے. اور اس کے بیک گراؤنڈ میں ہمیں نظر بھی آ رہا ہے کہ بہت سارے ایسے انٹیلیجنس جو ہے وہ لیکس ہوئے ہوئے ہیں امریکہ میں، اور پوری دنیا کے سامنے گردش کر رہے ہیں ان کی میڈیا کے اوپر، جس میں بہت سارے اہم لوگ جو ہیں اور شخصیات نامنیٹڈ ہیں. تو ظاہر ہے وہ جو شخصیات پاور فل پوزیشنز میں ہیں وہ پالیسی میکنگ کر رہی ہیں، تو اگر ان کا نام ان انٹیلیجنس لیکس میں ہے تو ظاہر ہے وہ پرسنل لیول کے اوپر جو ہے وہ چیلنج اور تھریٹنڈ فیل کرتی ہیں، ان کو بلیک میل فیل ہوتا ہے اپنا آپ. تو ان کو ظاہر ایک ایسے اسٹیپس لینے پڑیں گے جو کہ کمپلائنٹ ہوں گے ود اسرائیلی پالیسیز. بالکل ٹھیک، بہت شکریہ. دفاعی تجزیہ کار ڈاکٹر مریم فاطمہ ہمارے ساتھ موجود تھی. ناظرین، گفتگو اپنی سنی. آج کے پروگرام میں بس اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ.